अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम कॉस्मोपॉलिटन के साथ आपकी मेज़बान कुरतुलैन गफ़ार हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, मुल्की सियासत में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के मामले पर हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान बड़ी गर्मा गर्मी की सूरत हाल है। दूसरी तरफ इलेक्शन कमीशन और हुकूमत भी एक दूसरे के आमने सामने आ गए हैं। सियासत से हटकर अगर महंगाई की बात की जाए तो महंगाई काबू में होती नज़र नहीं आ रही। आवाम के मसाइल दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। इस प्रोग्राम में आपको पूरे हफ्ते की अहम मालूमात पहुंचाई जाएगी। तो चलिए अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। मैं आपको बताऊंगी कराची से मुकम्मल हफ्ते भर का अहवाल, लेकिन पहले रुख करेंगे लाहौर का। महानूर से जानेंगे लाहौर की हेडलाइंस। जी महानूर। शुक्रिया कुरतुलैन। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं कॉस्मोपॉलिटन और मैं हूं आपके साथ महानूर इफ्तिखार। तो शामिल करते हैं इस हफ्ते की अहम कॉस्मोपॉलिटन हेडलाइंस। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान सीरीज के लिए ऑनलाइन टिकटों की फरोख्त जारी। पैरा ओलंपिक्स में गोल्ड मेडल जीतने वाले एथलीट हैदर अली की वतन वापसी। लाहौर एयरपोर्ट पर शानदार इस्तकबाल। लाहौर गुलाब देवी अंडरपास दिसंबर तक मुकम्मल करने की हिदायत। मुगलपुरा लाल पुल पर ट्रैफिक वार्डन ने शहरी को तशद्दुद का निशाना बना डाला। लाहौर में खवातीन से छेड़छाड़ के वाक़यात पर लाहौर पुलिस की हिकमत अमली। फ्लोर मिल्स ने एक बार फिर से आटे की कीमत बढ़ा दी। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की 74वीं बरसी के मौके पर लाहौर के 78 साला सलीम बट का कारनामा। लाहौर में होने वाली बारिशें और उससे होने वाले नुकसानात। जी तो नाज़रीन, लाहौर की खास खबरें आपने जान ली। अब रुख करेंगे इस्लामाबाद का, जहां रज़िया खान हमें बताएंगी शहर इक़्तिदार की खास खबरें। जी रज़िया। शुक्रिया कुरतुलैन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शहर इक़्तिदार की अहम खबरों के साथ मैं हूँ रज़िया खान। तो नज़र डालते हैं सबसे पहले हेडलाइंस पर। वफाकी तालीमी इदारों के टीचर्स के लिए ड्रेस कोड लागू। खवातीन टीचर्स के जीन्स और टाइट्स पहनने पर पाबंदी। NCOC का 15 ta 18 साल के उम्र के बच्चों की कोरोना वैक्सीनेशन शुरू करने का फैसला। बच्चों की वैक्सीनेशन 13 सितंबर से शुरू की जाएगी। इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर ASF की कार्रवाई। मंशियात की बड़ी मिकदार बैरून मुल्क स्मगल करने की कोशिश नाकाम। इस्लामाबाद में लैंड रिकॉर्ड की डिजिटलाइजेशन और कैट स्टर्लिंग मैपिंग का इफ्तिताह। लैंड रिकॉर्ड की डिजिटलाइजेशन से जायदादों पर नाजायज कब्जे का खात्मा होगा। इमरान खान। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का बिल कायमा कमेटी से मुस्तरद। इलेक्शन कमीशन का भी EVM के इस्तेमाल पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। पाकिस्तानियों के लिए खुशखबरी। टेक्नोलॉजी की मदद से बिजली के बिलों में 60% तक कमी लाई जा सकती है। वफाकी वज़ीर शिबली फराज। मुल्क में महंगाई का जिन बेकाबू। महंगाई की शरह में एक बार फिर 1.37% इजाफा रिकॉर्ड। न्यूजीलैंड की क्रिकेट टीम 18 साल बाद दौरे पाकिस्तान पर इस्लामाबाद पहुंच गई। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के माबैन 3 वनडे और 5 T20 खेले जाएंगे। जी तो नाज़रीन, लाहौर और इस्लामाबाद की खास खबरें आपने जान ली। अब मैं आपको बताऊंगी इस हफ्ते शहर कराची का मुकम्मल अहवाल, लेकिन पहले जानेंगे हेडलाइंस। बाजू से महरूम होने वाले अफराद के लिए अच्छी खबर। निजी कंपनी ने रोबोटिक आर्म टेक्नोलॉजी मुतारिफ करा दी। पाकिस्तान के नामवर मज़ाहिया अदाकार उमर शरीफ शदीद अलील इलाज मुआलजे के लिए वज़ीर आज़म पाकिस्तान से मदद की अपील कर दी। कराची के शहरियों से मजीद 9 अरब रुपए टैक्स की मद में वसूल किए जाएंगे। के इलेक्ट्रिक और सिंध हुकूमत के दरमियान हिकमत अमली तय पा गई। सिंध हुकूमत ने वैक्सीन ना लगवाने वाले 17 साल से ज़ायद उम्र के तलबा को कॉलेज में दाखिला ना देने का हुक्मनामा जारी कर दिया। पाकिस्तान क्रिकेट टीम के साबिक कप्तान सरफराज अहमद की कराची में सड़क पर मोटरसाइकिल चलाते हुए वीडियो वायरल हो गई। पाकिस्तान पेट्रोलियम ने सिंध में कुदरती गैस के नए ज़खायर दरियाफ्त कर लिए। कराची के साहिल पर फंसा बहरी जहाज बिलाखिर 1.5 माह बाद निकाल लिया गया। कराची के सनती इलाके सिंध हुकूमत की गफलत की मुंह बोलती तस्वीर बन गए। कुंड मलीर बलूचिस्तान के साहिल के करीब जजीरा उभर आया। जमात इस्लामी का शहर में पानी के बहरान के खिलाफ वाटर बोर्ड हेड ऑफिस के सामने एहतजाज और धरना। कराची का 85 साला बुजुर्ग 39 साल से अपनी 220 गज जमीन के हसूल के लिए दरबदर की ठोकरें खाने पर मजबूर। जी तो नाज़रीन, अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं इस खबर से कि पैदाइशी माजूर या किसी भी हादसे में बाजू से महरूम होने वाले अफराद के लिए अच्छी खबर है। ये अफराद अब रोबोटिक आर्म टेक्नोलॉजी के जरिए अपने मामूलात बआसानी सरअंजाम दे सकेंगे। देखिए इस रिपोर्ट में। बाजू से महरूम अफराद के लिए खुशखबरी।
پاکستان میں پہلی مرتبہ ہاتھ سے محروم افراد کے لیے روبوٹک آرم ٹیکنالوجی متعارف کرا دی گئی۔ یہ ٹیکنالوجی ایک نجی کمپنی کی جانب سے متعارف کرائی گئی ہے۔ ایکسپریس نیوز کی نمائندہ رجا فاطمہ کے مطابق جامعہ کراچی میں ہونے والی ایک بین الاقوامی نمائش میں ایک نجی کمپنی کی جانب سے جدید ٹیکنالوجی سے تیار کردہ مصنوعی ہاتھ متعارف کرایا گیا۔ اس ٹیکنالوجی کی مدد سے معذور افراد کی زندگی میں خوشگوار تبدیلی آئی ہے۔ روبوٹک آرم ٹیکنالوجی کے ذریعے ایک نارمل انسان کی طرح آپ اپنے بازو سے سارے معمول کے کام کاج میں حصہ لے سکتے ہیں۔ سینسر کے ذریعے دماغ کی مدد سے چلنے والا مصنوعی ہاتھ انگلیوں کے ساتھ ساتھ کلائی کو بھی گھما سکتا ہے اور 3.5 کلو وزن بھی اٹھا سکتا ہے۔ کراچی سے تعلق رکھنے والا نوجوان معاذ احد جو ایک حادثے میں اپنے ہاتھ سے معذور ہو گیا تھا، مگر اس روبوٹک ہاتھ نے اسے زندگی کی خوشیاں واپس لوٹا دی ہیں۔ روبوٹک آرم کی 3 اقسام ہیں، جبکہ اس وقت 100 سے زائد افراد اس مصنوعی بازو سے مستفید ہو رہے ہیں۔ کراچی کے علاوہ 4 سدہ کا رہائشی 4 سالہ بچہ بھی روبوٹک آرم سے روز مرہ کے کام بآسانی کر رہا ہے۔ اس روبوٹک آرم کی قیمت 3.5 لاکھ روپے رکھی گئی ہے۔ جی تو ناظرین، یہاں وقت ہوا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا، کہیں مت جائے گا، ملتے ہیں بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین۔ پاکستان کے نامور مزاحیہ اداکار عمر شریف ان دنوں شدید علیل اور بیمار ہیں۔ انہوں نے اپنے علاج معالجے کے لیے وزیر اعظم پاکستان سے مدد کی اپیل کی ہے۔ سوشل میڈیا پر عمر شریف کی ایک ویڈیو وائرل ہوئی ہے۔ اس ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ اسٹیج کے مزاحیہ اداکار عمر شریف ہسپتال کے بستر پر موجود ہیں اور وزیر اعظم پاکستان سے علاج کے لیے مدد کی اپیل کر رہے ہیں۔ عمر شریف کی جانب سے جاری ہونے والے اس ویڈیو پیغام میں کہا گیا ہے کہ ان کا علاج چل رہا ہے، تاہم انہیں ڈاکٹرز نے کہا ہے کہ بہتر علاج امریکہ میں ہو سکتا ہے، آپ کو بیرون ملک میں جا کر علاج کروانا چاہیے۔ انہوں نے وزیر اعظم پاکستان سے ان کے علاج کے سلسلے میں مدد کرنے کی اپیل بھی کی ہے۔ نامور اداکار عمر شریف کافی عرصے سے دل کے علاوہ اعصابی بیماری میں مبتلا ہیں۔ ان کی یادداشت بھی متاثر ہو چکی ہے۔ نامور اسٹیج فنکار کی یہ ویڈیو سامنے آنے کے بعد ان کے مداحوں میں بے چینی پھیل گئی ہے۔ ناظرین، سندھ حکومت اور کے الیکٹرک کے درمیان ایک مشترکہ حکمت عملی وضع کی گئی ہے، جس کے مطابق اب کے ایم سی کے مختلف اقسام کے ٹیکسز کے الیکٹرک کے بلوں میں شامل کیے جائیں گے، جو کراچی کے شہریوں کو ادا کرنے ہوں گے۔ کے الیکٹرک اور سندھ حکومت کے درمیان ایک حکمت عملی طے پا گئی ہے، جس پر مشترکہ طور پر عمل کرتے ہوئے کراچی کے شہریوں سے مزید 9 ارب روپے ٹیکس کی مد میں وصول کیے جائیں گے۔ اس حکمت عملی کے مطابق کے ایم سی کے مختلف اقسام کے ٹیکسز کے الیکٹرک کے بلوں میں شامل کر کے کراچی کے شہریوں تک پہنچائے جائیں گے، جس سے کے الیکٹرک کے ریونیو میں اضافہ ہوگا، جبکہ سندھ حکومت کے واجبات میں بھی کمی ہوگی۔ کے الیکٹرک کے ایم سی کے ٹیکس جمع کر کے سندھ حکومت سے اپنی ریکوری کرے گی، کیونکہ سندھ حکومت کے ذمے اربوں روپے کے واجبات ہیں۔ اس سارے معاملے میں قربانی کا بکرا کراچی کے شہری بنیں گے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ شنگھائی کے ساتھ ڈیل میں کے الیکٹرک کے واجبات سب سے بڑی رکاوٹ ہیں، جن کو پورا کیے بغیر شنگھائی کے ساتھ ڈیل ممکن نہیں۔ کے الیکٹرک کی جانب سے سندھ حکومت کو ماہانہ 2 ارب روپے کی بلنگ کی جاتی ہے۔ سندھ حکومت نے بھی ریکوری کے لیے کے الیکٹرک کے منصوبے پر لبیک کہنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ ناظرین، سندھ حکومت نے تاحال ویکسین نہ لگوانے والے 17 سال سے زائد عمر کے طلبہ کو کالج میں داخلہ نہ دینے کا حکم نامہ جاری کر دیا ہے، جبکہ پرائیویٹ سکولز اینڈ کالجز ایسوسی ایشن کے سندھ حکومت کے اس حکم نامے کو انہوں نے مسترد کر دیا ہے۔ ریجنل ڈائریکٹر کالج کراچی حافظ عبد الباری کی جانب سے جاری نوٹیفیکیشن کے مطابق 17 سال سے زائد عمر کے طلبہ کو بغیر ویکسینیشن کے کالج میں داخلہ نہیں دیا جائے گا۔ ایسے طلبہ نہ کلاسز لے سکیں گے اور نہ ہی امتحان دے سکیں گے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق انتظامیہ کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ کالج میں والدین اور طلبہ کی آگاہی کے لیے پوسٹرز لگائیں۔ دوسری جانب آل سندھ پرائیویٹ اسکولز اینڈ کالجز ایسوسی ایشنز کے چیئرمین حیدر علی کا کہنا ہے کہ یہ نوٹیفیکیشن وزیر تعلیم کی واضح ہدایت کی خلاف ورزی ہے۔ پاکستان کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان سرفراز احمد کی کراچی کی سڑک پر موٹر سائیکل چلاتے ہوئے ویڈیو وائرل ہو گئی۔ اس ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ قومی کرکٹر سرفراز احمد اپنے بیٹے عبداللہ کے ہمراہ موٹر سائیکل پر سوار تھے۔ قومی اسکواڈ میں شامل نہ کیے جانے کے سوال پر سرفراز احمد نے مسکراتے ہوئے کہا کہ اب یہی رہ گیا ہے۔
پاکستان پیٹرولیم نے سندھ میں قدرتی گیس کے نئے ذخائر دریافت کر لیے ہیں۔ دریافت شدہ گیس سے ملک کی توانائی کی ضروریات پوری کرنے میں مدد ملے گی۔ پی پی ایل کی جانب سے پاکستان اسٹاک ایکسچینج کو بھیجے گئے مکتوب میں انکشاف کیا گیا ہے کہ سندھ میں واقع لطیف بلاک کے جگن ون کنویں سے گیس کے نئے ذخائر دریافت ہوئے ہیں۔ لطیف بلاک کی 33% ملکیت پاکستان پیٹرولیم کی ہے۔ لطیف بلاک میں ENI پاکستان اور UEPL بھی 33% کے شراکت دار ہیں۔ پی پی ایل کی جانب سے لکھے گئے خط کے مطابق کنویں کی 11,350 فٹ کھدائی کے بعد گیس کے یہ نئے ذخائر دریافت کیے گئے ہیں۔ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ دریافت شدہ گیس سے ملکی توانائی کی ضروریات پورا کرنے میں کافی مدد ملے گی۔ کراچی کے صنعتی علاقے سندھ حکومت کی غفلت کی منہ بولتی تصویر بن گئے۔ ملکی برآمدات اور ریونیو روزگار کی فراہمی میں اہم کردار ادا کرنے والے سائٹ ایریا کو لاوارث چھوڑ دیا گیا۔ سائٹ ایریا میں سڑکیں کھنڈر بن چکی ہیں، سیوریج کا نظام تباہ اور کچرے کے ڈھیر ہر جگہ نظر آتے ہیں۔ یہ وہی سائٹ ایریا ہے جو ملکی برآمدات اور روزگار کی فراہمی میں اہم کردار ادا کرتا ہے، لیکن سندھ حکومت نے اسے لاوارث چھوڑ دیا ہے۔ ایکسپریس نیوز کے نمائندے کاشف حسین کے مطابق ملکی برآمدات، ریونیو اور روزگار کی فراہمی میں اہم کردار ادا کرنے والا سائٹ کراچی کا صنعتی علاقہ بارش کے بعد تباہی کا منظر پیش کر رہا ہے۔ سڑکیں تباہ ہونے سے ٹریفک کی آمد و رفت متاثر، مزدوروں اور عام شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ علاقے میں تباہ حال سڑکوں پر حادثات معمول بن چکے ہیں۔ بڑے بڑے گڑھوں میں پھنسنے والی بال بردار گاڑیوں کو نکالنے کے لیے بھی کوئی انتظام نہیں۔ ملکی برآمدات میں سائٹ کے صنعتی علاقے کا حصہ 18% ہے۔ 7 لاکھ افراد کا روزگار سائٹ کراچی کی صنعتوں اور فیکٹریوں سے وابستہ ہے۔ سندھ حکومت کے محصولات میں سائٹ کراچی کے صنعتی علاقے کا سب سے بڑا حصہ ہے، لیکن اسے سندھ حکومت کی جانب سے بالکل لاوارث چھوڑ دیا گیا ہے۔ علاقے کے شہریوں نے بارش کے بعد پیدا ہونے والے مسائل سے نجات کے لیے سندھ حکومت سے فوری اقدامات کا مطالبہ کیا ہے۔ ناظرین، کراچی میں جماعت اسلامی نے شہر میں پانی کے بحران کے خلاف واٹر بورڈ کے ہیڈ آفس کے سامنے احتجاج کیا اور دھرنا بھی دیا۔ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان نے دھرنے سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ شہر کا کوئی علاقہ ایسا نہیں جہاں شہری پانی کے لیے ترس نہ رہے ہوں۔ کراچی کو جو پانی ملنا چاہیے تھا وہ نہیں مل پا رہا۔ وزیر اعظم کا اعلان کردہ 1100 ارب کا پیکج کہاں ہے، کسی کو کچھ معلوم نہیں۔ حافظ نعیم الرحمان کا کہنا تھا کہ یہ اس شہر کا حال ہے جو ملک میں سب سے زیادہ ٹیکس دیتا ہے۔ واٹر اینڈ سیوریج بورڈ میں اربوں روپے کا دھندا ہو رہا ہے۔ K4 منصوبے میں قوم کے 15 ارب روپے غلط ڈیزائن کی مد میں ضائع کیے جا چکے ہیں۔ ناظرین، کراچی کے علاقے جیکب لائن کا 85 سالہ بزرگ 39 سال سے اپنی 220 گز زمین کے حصول کے لیے در بدر کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور ہے۔ سندھ ہائی کورٹ کے جسٹس عرفان سادات خان اور جسٹس محمد فیصل کمال پر مشتمل بینچ نے 85 سالہ بزرگ کی درخواست کی سماعت کی۔ درخواست گلزار حسین نے بتایا کہ انہوں نے 1982 میں ان کا گھر لائنز ایریا ری سیٹلمنٹ پروجیکٹ کی نظر ہو گیا تھا، جس میں انہیں 220 گز کے بدلے صرف 8 گز کمرشل زمین دے کر ٹرخا دیا گیا تھا۔ عدالت نے درخواست گزار کو سننے کے بعد پروجیکٹ ڈائریکٹر لائنز ایریا ری سیٹلمنٹ ڈیولپمنٹ اتھارٹی کو جواب جمع کرانے کا حکم دیا ہے۔ جی تو ناظرین، یہ تھا شہر کراچی کا ہفتے بھر کا احوال۔ اب بریک کے بعد آپ کو جوائن کریں گی ماہنور افتخار۔ ویلکم بیک ناظرین۔ تو سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان سیریز کے لیے آن لائن ٹکٹوں کی فروخت جاری ہے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے bookme.com کے ساتھ 2 سال کا معاہدہ کیا ہے۔ اس معاہدے کا آغاز پاکستان کی ہوم انٹرنیشنل سیریز میں شامل پہلی پاکستان بامقابلہ نیوزی لینڈ سیریز سے ہوگا۔ اس دورے میں 3 ون ڈے اور 5 T20 انٹرنیشنل میچز شامل ہیں۔ معاہدے کے تحت پاکستان اور نیوزی لینڈ سیریز کے علاوہ انگلینڈ کرکٹ ٹیم کے دورہ پاکستان، ویسٹ انڈیز اور آسٹریلیا کرکٹ ٹیموں کے دورہ پاکستان کی ٹکٹوں کی فروخت بھی bookme.pk پر کی جائے گی۔ تفصیلات محمد یوسف انجم کی اس رپورٹ میں۔ انتظار کی گھڑیاں ختم، پاکستان میں ایک بار پھر
इंटरनेशनल क्रिकेट मैचेस में मारूफ खिलाड़ी एक्शन में होंगे। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान मैचेस के टिकटों की फरोख्त का आगाज़ भी हो चुका। रावलपिंडी में शेड्यूल वनडे मैचेस के टिकटों की कीमत 1000 और 2000 रुपये होगी। लाहौर में होने वाले T20 मैचेस के लिए कम से कम कीमत 500 और ज़्यादा से ज़्यादा 3000 रुपये रखी गई है। 17 साल से कम उम्र शायकीन को स्टेडियम दाखिले की इजाज़त नहीं होगी। वैक्सीनेशन की कम से कम एक खुराक लगाने वाला ही स्टेडियम में दाखिल हो सकेगा। PCB और bookme.pk के दरमियान टिकटों की फरोख्त का ये मुआहदा 2023 तक तय पाया है। bookme.pk के चीफ एग्जीक्यूटिव फैज़ान असलम के मुताबिक बुकिंग का तरीक़ाकार बहुत आसान बना दिया गया है। NCOC के ताउन के साथ जो हम लोगों ने सिस्टम बनाया वो ये है कि ऑटोमेटिकली आपका नाम और आपका CNIC वो दोनों सिस्टम जो है वो पुल करके ले आएगा और वेरीफाई हो जाएगा कि हाँ ये आप ही हैं। उसके बाद आप अपनी मर्ज़ी के मेथड से पेमेंट करेंगे। स्टेडियम की गुंजाइश के मुताबिक 25% तमाशाई मैच देख सकेंगे। रावलपिंडी में 17, 19 और 21 सितंबर को वनडे मैचेस तय हैं। 25 सितंबर से T20 सीरीज़ का मेला लाहौर में सजेगा। नाजरीन, कौम के हीरो हैदर अली का वतन वापसी पर शानदार इस्तकबाल किया गया। हैदर अली पैरा ओलंपिक्स में पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा गोल्ड मेडल हासिल करने वाले वाहिद पाकिस्तानी हैं। हैदर अली जब इलामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर पहुंचे तो सूबाई वज़ीर खेल राय तैमूर भट्टी और आवाम की एक बड़ी तादाद ने इस्तकबाल किया। हैदर अली उन पाकिस्तानियों के लिए एक मिसाल हैं जो नाकाफ़ी सहूलतों के बावजूद मुल्क के लिए कुछ करने का जज्बा रखते हैं। हैदर अली ने मुसलसल 5 साल तक अपने घर पर ट्रेनिंग की। नाजरीन, हैदर अली की कहानी में हर इस पाकिस्तानी के लिए एक पैगाम छुपा है जो अपने मुल्क का नाम दुनिया भर में रोशन करना चाहते हैं, और वो ये है कि मुसलसल कोशिश से इंसान कुछ भी हासिल कर सकता है। हम उम्मीद करते हैं कि अब वफाकी सतह पर हैदर अली की हौसला अफजाई की जाएगी ताकि मुस्तकबिल करीब में हैदर अली मज़ीद फतुहात मुल्क को कौम के नाम कर सकें। नाजरीन, LDA ने गुलाब देवी अंडरपास की तकमील के लिए दिसंबर की डेडलाइन दे दी है। LDA का गुलाब देवी अंडरपास और लाहौर ब्रिज तोसी मंसूबा आइंदा साल फरवरी में मुकम्मल होना है। ताहम LDA ने इसी साल नवंबर में अंडरपास मुकम्मल करने और ट्रैफिक चलाने का हदफ मुकर्रर कर रखा है, जबकि दूसरी जानिब लेस्को ने तामीराती कामों की वजह से घंटों बिजली बंद करना शुरू कर दी है। गुलाब देवी अंडरपास पर तामीराती काम कलमा चौक से लाहौर ब्रिज की जानिब से खुदाई का बाकायदा आगाज़ हो गया है। 500 किलोमीटर तवील ऊंचाई 51 मीटर और 11 मीटर चौड़ाई पर मुश्तमिल गुलाब देवी अंडरपास पर खुदाई का काम रवां माह मुकम्मल होगा। अब उम्मीद करते हैं कि गुलाब देवी अंडरपास की बरवक्त तामीर से शहर लाहौर में ट्रैफिक के दबाव को कम करने में मदद मिलेगी। नाज़रीन, आपने आए रोज़ ट्रैफिक वार्डन्स और शहरियों के माबैन तकरार तो देखी होगी। कुछ इसी किस्म का वाक़या मोगलपुरा यू टर्न पर पेश आया, जिसमें ट्रैफिक वार्डन ने महज यू टर्न की खिलाफ वर्जी पर शहरी को तशद्दुद का निशाना बना डाला। नाज़रीन, शहर लाहौर में ट्रैफिक वार्डन्स की जानिब से शहरियों पर आए रोज़ तशद्दुद के वाक़यात सामने आ रहे हैं। शहरियों का इस हवाले से कहना है कि ट्रैफिक पुलिस के आला अफसरान वार्डन्स को शहरियों से अच्छे तरीके से पेश आने का दर्स दे। ट्रैफिक कवानीन की पासदारी यकीनन शहरियों पर फ़र्ज़ है, लेकिन ट्रैफिक वार्डन्स को भी चाहिए कि शहरियों के साथ अच्छे अखलाक से पेश आएँ, जिससे यकीनन शहरियों में वार्डन्स को लेकर अच्छा पैगाम जाएगा। नाज़रीन, लाहौर में ख़वातीन से छेड़छाड़ के वाक़यात के तदारुक के लिए लाहौर पुलिस ने क्या हिकमत अमली अपनाई है और शहर में बढ़ते हुए जराइम की रोकथाम के लिए पुलिस की जानिब से अब क्या इक़दाम किए जा रहे हैं, इन सब और दीगर सवालात पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं लाहौर में तैनात होने वाले नए DIG ऑपरेशंस कैप्टन रिटायर्ड सुहेल चौधरी साहब। सुहेल साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आप लाहौर में इससे पहले बहुत आम पोस्टों पर तैनात रह चुके हैं, इसलिए शहर आपके लिए नया नहीं है। ये बताएं कि शहर में जराइम और स्ट्रीट क्राइम की वारदातों की रोकथाम के लिए आपकी पॉलिसी क्या होगी? सबसे पहले तो ये चीज़ वाज़े कर देना की ज़रूरत है कि तमाम तरह के क्राइम के ऊपर हमारी पुलिस की तवज्जो होगी। ना सिर्फ स्ट्रीट क्राइम बल्कि किसी भी तरह का जो क्राइम हो रहा है वो हमारी प्रायोरिटी है। उसमें स्ट्रीट क्राइम के लिए आपको पता है कि डॉल्फिन फोर्स जो पहले मुजाहिद स्क्वाड भी हुआ करती थी, जिसको कि मैं 2 साल तक ख़ुद भी मैंने कमांड की है। मैंने रिसेंटली उनका दरबार किया है, उनसे बातचीत की है, उनको गवर्नमेंट की और IG साहब जो हमारे नए आए हैं उनकी प्रायोरिटीज़ बताई हैं कि जितने भी वो जगहें जिस पे कि हमारे कैमरास नहीं हैं, सेफ सिटी के कैमरास होते हैं, हमारे अपने शहर के कैमरास होते हैं, और वो जगह जहाँ पे स्ट्रीट क्राइम की वजह से हॉट स्पॉट्स बने हैं, उन जगहों पे अपनी पेट्रोलिंग ज़्यादा रखें। फिर जिन जगहों पे 15 की कॉल ज़्यादा होती हैं उन जगहों पे एक्सेस करें। सुहेल साहब, ये बताएं कि ख़वातीन के साथ छेड़छाड़ के वाक़यात के तदारुक के लिए अब क्या इंतजाम किए जा रहे हैं और ख़वातीन किस तरह से पुलिस को शिकायत कर सकती हैं? हम हर चीज़ की कॉग्निजेंस लेंगे। वो मारपीट होगी, वो छेड़छाड़ होगी, उन्हें हरासा करने का इंसिडेंट होगा, उनको किसी भी तरह से किसी ऐसी जगह पर
کلیکٹیولی یا انڈیویجولی بھی اگر کوئی واقعات ایسے ہوں گے تو اس کے لیے ہمارے جو تمام سینٹرز ہیں تمام شہر میں جو ہمارے فرنٹ ڈیسک بنائے گئے ہیں ان میں بتایا گیا ہے. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہم ایک اینٹی ویمن ہراسمنٹ اینڈ وائلنس سیل لاہور میں ہم نے بنا دیا ہے. اس کا جلد افتتاح کر دیا جائے گا. وہاں پہ تمام جو شکایات ہیں ان کو کمپائل کیا جائے گا. اس کے بعد وہ تمام ہاٹ سپاٹس دیکھے جائیں گے کہ جن پہ یہ بہت زیادہ چیزیں رپورٹ ہو رہی ہیں. وہ لوگ جو سیکس آفینڈرز ہیں یا وہ لوگ جو کہ اس ہراسمنٹ کے کیسز میں چلان ہو چکے ہیں ان کے اوپر ہم ایک بہت سرویلنس رجیم لانے والے ہیں. اس کے علاوہ جتنی بھی ہمارے پاس کمپلینٹس آتی ہیں ان کو فوری طور پر رجسٹرڈ کرنا اور ان کی ہینڈ ہولڈنگ کرنا, اپنی ماؤں بہنوں بیٹیوں کو تحفظ دینا, یہ سب سے بڑی اولین ترجیح ہوگی لاہور پولیس کی انشاءاللہ. سہیل صاحب, آپ نے لاہور پولیس کمان سنبھالتے ہی بیشتر تھانوں کے ایس ایچ اوز تبدیل کیے ہیں. اس تبدیلی سے کیا بہتر نتائج مل سکیں گے؟ چینج ہمیشہ ایک بہتری کے لیے کی جاتی ہے. جو میں نے تبدیلی کی ہے وہ اپنی ٹیم کے ساتھ مل کے تبدیل کیا ہے ایس ایچ اوز کو. یہ صرف اس وجہ سے کیا گیا ہے کہ جن کرائم ایریاز میں افیکٹو ایس ایچ اوز کو لگانے کی ضرورت تھی ان کو لگایا گیا ہے. جن کی شہرت اچھی کرائم کنٹرول میں نہیں تھی اور وہ آرگنائز کرائم کو بھی روک نہیں سکتے تھے ان کو چینج کیا گیا ہے. چینج کرنے کا مقصد صرف ایک ہے کہ وہ ٹیم جو کہ اچھا کام ماضی میں کر چکی ہے اور ان کو پبلک ٹرسٹ بھی شامل ہے, وہ نہ صرف کرائم بلکہ آرگنائز جو کرائم ہے اس کو روکیں گے. سہیل صاحب, آخر میں شہریوں کو پولیس کے حوالے سے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میرا سب سے بڑا پیغام یہ ہوگا کہ ہمارے تمام دفاتر, ہمارے تمام تھانے, آفیسز ہمارے لوگوں کے لیے, فرنٹ ڈیسک پبلک کے لیے کھلے ہیں. پلیز ہمیں سے رابطہ کریں, ہمارے تھانوں میں آئیں. ناظرین, پنجاب میں فلور ملز نے ایک ماہ کے دوران 8ویں مرتبہ 20 کلو تھیلے کی قیمت میں اضافہ کیا ہے, جس کے بعد 20 کلو آٹے کے تھیلے کی ایکس مل قیمت 1200 روپے, پرچون 1230 روپے ہو گئی. فلور مل مالکان کا کہنا ہے کہ اوپن مارکیٹ میں گندم کی قیمت میں مسلسل اضافے ہونے کی وجہ سے آٹے کی قیمت بڑھ رہی ہے. مزید تفصیلات بتا رہے ہیں ہمارے رپورٹر رضوان آصف. گندم کی ریکارڈ پیداوار کے بعد آٹے کی قیمت میں بھی ریکارڈ اضافہ. غریب کا 2 وقت کی روٹی سے بھی محروم ہونے کا خدشہ. ایک ماہ کے دوران آٹے کی قیمت 8ویں بار بڑھ گئی. 20 کلو آٹے کی پرچون قیمت 1230 روپے تک جا پہنچی. صرف ایک ماہ کے دوران مجموعی طور پر آٹے کی تھیلے کی قیمت میں 140 روپے اضافہ ہوا, جبکہ گندم کی اوپن مارکیٹ قیمت 240 روپے فی من بڑھ چکی ہے. فلور ملز مالکان کے مطابق سرکاری گندم کے اجراء میں غیر معمولی تاخیر کے سبب بیوپاری خود سے گندم کی قیمت بڑھا رہے ہیں. دوسری جانب محکمہ خوراک پنجاب کا موقف ہے کہ فلور ملز کے پاس 14 لاکھ ٹن جبکہ اوپن مارکیٹ میں 7 لاکھ ٹن سے زیادہ گندم موجود ہے, جسے استعمال کیا جائے تو آٹے کی قیمت میں اضافہ نہیں ہوگا. فلور ملز ایسوسی ایشن رہنماؤں کا کہنا ہے کہ حکومت نے انہیں آزادی کے ساتھ گندم خریدنے نہیں دی, جس کے باعث وہ مہنگی گندم خریدنے پر مجبور ہیں. اس سال ہمارے ملک میں بمپر کراپ ہو گئی تھی اور ہم کافی مطمئن تھے کہ اس سال ہمارے ملک میں آٹے کی قیمتیں نہیں بڑھیں گی. تو گورنمنٹ نے شروع میں سیزن میں ہمیں انڈسٹری والوں کو گندم خریدنے کی اجازت نہیں دی, جس کے بعد व्यापारियों के पास ज़्यादा गंदम आ गई थी. इस वजह से हमारा जो है रेट बढ़ना शुरू हो गया गंदम का, इस वजह से हमारे आटे का रेट भी बढ़ना शुरू हो गया. तो जैसे ही गवर्नमेंट हमें रिलीजेस देना शुरू कर देगी तो हमारे आटे के रेट इंशाल्लाह नीचे आ जाएंगे. नाज़रीन, कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की 74वीं बरसी के मौके पर लाहौर के 78 साला सलीम भट्ट ने अमेरिका, कनाडा, रूस समेत दुनिया के 50 से ज़ायद ममालिक की स्पोर्ट्स पिन्नों की मदद से कायदे आज़म और मज़ार कायद के पोर्ट्रेट तैयार करके मुनफरिद अंदाज में बानी पाकिस्तान से मोहब्बत का इजहार किया है. सलीम भट्ट के पास कनाडा, अमेरिका, रूस, कोरिया, यूरोप समेत दुनिया के मुतअद्दिद ममालिक की 35,000 से ज़ायद स्पोर्ट्स पिन्नों का ख़जाना मौजूद है, जिनकी मदद से उन्होंने फ़ौजी टैंक, जंगी जहाज़, निशान हैदर, घंटाघर, फैसल मस्जिद और बाब खैबर समेत सैकड़ों ऐसे शाहकार तैयार किए हैं कि देखने वाला दंग रह जाता है. सलीम भट्ट ने अपनी बनाई हुई ये मुनफरिद तस्वीर अपने घर के एक बड़े से ड्राइंग रूम में सजा रखी है. मज़ीद तफसीलात मियां असगर सलीमी की रिपोर्ट में. यूं भी हमें आजादी की दुनिया हुई हैरान, है कायदे आज़म तेरा एहसान है. बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की 74वीं बरसी नहायत अकीदत और एहतराम के साथ मनाई गई. इस दिन की मुनासबत से लाहौर के 78 साला मुसव्वर सलीम भट्ट ने कायदे आज़म की तस्वीर और मज़ार कायद के पोर्ट्रेट बनाकर मुनफरद अंदाज में बानी पाकिस्तान से मोहब्बत का इजहार किया है. मेरा इनके साथ इश्क है.
एशिया की सबसे बड़ी साइकिल रेस टूर डी पाकिस्तान का जो मैं बानी हूँ, हर साल जब मैं रेस कराता था तो मज़ार कायद से कायद आज़म के कदमों से शुरू करता था और ये फिर खैबर पास तक जाता था। हर शहर में कायद आज़म का पैगाम और कौम का सलाम हम एक दूसरे को पहुंचाते रहे हैं। सलीम बट पाकिस्तान साइकिलिंग फेडरेशन के आला ओहदेदार रहे, जिसकी वजह से इन्हें कनाडा, अमेरिका, रूस, कोरिया, यूरोप समेत दुनिया के मुतअद्दिद ममालिक में जिम्मेदारियां निभाने का इत्तेफाक हुआ। इन ममालिक से सलीम बट ने 35,000 से जायद स्पोर्ट्स पिनें इकट्ठी की, जिनकी मदद से उन्होंने फौजी टैंक, जंगी जहाज, निशान हैदर, घंटाघर, फैसल मस्जिद, बाबे खैबर समेत सैकड़ों ऐसे शाहकार तैयार किए हैं कि देखने वाला वर्ताई हैरत में डूब जाता है। नाज़रीन, लाहौर समेत दीगर अजला में होने वाली शदीद बारिशों के बायस रूनुमा होने वाले हादसात में 3 बच्चों और ख़वातीन समेत 7 अफराद जाँ बहक और बच्चों समेत 5 अफराद ज़ख्मी हो गए। तो ये था कॉस्मोपॉलिटन लाहौर का मुकम्मल अहवाल। अब मुझे दीजिए इजाज़त। इस्लामाबाद के अहवाल के साथ आपको ज्वाइन करेंगी रज़िया खान, लेकिन एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, शामिल करते हैं पहली खबर। वफाकी हुकूमत ने इस्लामाबाद के वफाकी तालीमी इदारों के टीचर्स के लिए ड्रेस कोड लागू कर दिया। इस ड्रेस कोड के तहत वफाकी तालीमी इदारों की ख़वातीन टीचर्स के जीन्स और टाइट्स पहनने और मर्द टीचर्स के शॉल ओढ़ने पर पाबंदी आयद कर दी गई। फेडरल डायरेक्टोरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से इस ड्रेस कोड का नोटिफिकेशन जारी किया गया। इस ड्रेस कोड के मुताबिक ख़वातीन टीचर्स स्कार्फ और हिजाब पहन सकती हैं। इसके अलावा सैंडल्स और स्निकर्स भी पहन सकती हैं, ताहम इन्हें स्लीपर्स पहनने की इजाज़त नहीं होगी। मर्द टीचर्स जीन्स और टी शर्ट पहन सकते हैं, ताहम सर्दियों में वो शॉल ओढ़कर स्कूल नहीं आ सकते। इसके बजाय वो स्वेटर और जर्सी पहन सकते हैं। मर्द टीचर्स के लिए शलवार कमीज़ के साथ वेस्ट कोट पहननी लाजमी करार दी गई है। क्लास में टीचर्स के लिए टीचिंग गाउन और लेबॉर्ट्री में लैब कोट लाजमी करार दिए गए हैं। बढ़ते हैं अगली खबर की जानिब। NCOC ने 15 ta 18 साल उम्र के बच्चों की कोरोना वैक्सीनेशन शुरू करने का फैसला कर लिया। 15 ta 18 साल वालों की वैक्सीनेशन का आगाज 13 सितंबर से होगा। वजारत सेहत के मुताबिक मुल्क भर में 17 ta 18 साल अफराद की कोरोना वैक्सीनेशन पहले से लगाई जा रही है। अब 15 साल के उम्र के बच्चों की कोरोना वैक्सीनेशन शुरू करने का फैसला किया गया है। बढ़ते हैं अगली खबर की जानिब। इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर ASF ने आइस मंशियात की बड़ी मिकदार बैरून मुल्क स्मगल करने की कोशिश नाकाम बना दी और 5 मुल्जिमान को भी गिरफ्तार कर लिया। हुकाम के मुताबिक बहरीन जाने वाली PIA की परवाज़ नंबर 187 की ब्रीफिंग जारी थी कि पेशावर और खैबर एजेंसी के इलाकों से ताल्लुक़ रखने वाले 5 मुसाफिरों जान मोहम्मद, अब्दुल कदीर, वसीद खान, मोहम्मद आसिफ और मोहम्मद इजाज सामान समेत एयरपोर्ट पहुंचे। जिनके सामान को चेक किया गया तो ट्रॉली बैगों में मुख्तलिफ तरीक़ों से मंशियात छुपाई गई थी। ASF हुकाम ने बताया कि मुल्जिमान के कब्जे से मजमूई तौर पर 18 किलोग्राम से ज़ायद आइस मंशियात बरामद हुई, जिसकी आलमी मार्केट में कीमत करोड़ों रुपए है। मुल्जिमान को सामान और बरामद शुदा आइस समेत हिरासत में लेकर ज़रूरी कानूनी कार्रवाई के बाद मज़ीद तफ्तीश के लिए ANF के हवाले कर दिया गया। शामिल करते हैं अगली खबर। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने इस्लामाबाद की लैंड रिकॉर्ड की डिजिटलाइजेशन और कैट स्टर्लिंग मैपिंग का इफ्तिताह कर दिया। इस मौके पर तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि लैंड रिकॉर्ड की डिजिटलाइजेशन से जायदादों पर नाजायज़ कब्जे का खात्मा होगा और हर कोई अपने प्लॉट को कंप्यूटर पर देख सकेगा। वज़ीर-ए-आज़म का मजीद कहना था कि जायदादों पर नाजायज़ कब्जे से सबसे ज़्यादा बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी मुतासिर हो रहे थे। कब्जा माफिया कभी नहीं चाहता कि लैंड रिकॉर्ड डिजिटलाइज हो। लैंड रिकॉर्ड कंप्यूटराइज ना करने से ताकतवर लोगों को फ़ायदा होता रहा। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा कि सिर्फ इस्लामाबाद में 300 अरब रुपए मालियत की अराजी पर नाजायज़ कब्जा था या इसे इस्तेमाल में ही नहीं लाया जा सका। इस हवाले से देखते हैं ये रिपोर्ट। लैंड रिकॉर्ड की डिजिटलाइजेशन और कैडेस्ट्रल मैपिंग मंसूबे का आगाज। वज़ीर आज़म इमरान खान ने इफ्तिताही तकरीब से खिताब में मंसूबे के खद्दोखाल बयान किए। ज़मीन पे कब्जा हो गया, प्लॉट पे हो गया, तो वो इतना मुश्किल है हमारे सिस्टम में कि हम उनकी मदद कर सकें। तो ये बहुत बड़ा आज कदम उठाया गया। ऑनलाइन पे आप लोग देख सकेंगे कि अच्छा जी बताएं इस्लामाबाद में प्लॉट्स हैं तो हम ऑनलाइन में देख लेंगे ये प्लॉट है, पता चल जाएगा कि इसकी मलकियत कौन है, किसके पास है। वज़ीर आज़म ने बताया जायदादों पर कब्जे से सबसे ज्यादा बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी मुतासिर होते हैं। जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं, जो कि मैं बार बार कहता हूँ कि इस मुल्क का सबसे बड़ा असास है, ये अगर हम सही माने में सिर्फ इसी एसेट को यूटिलाइज कर लें तो हमारे मुल्क के कई मसले हल हो जाते हैं। जो सबसे बड़ा मसला इस वक्त IMF और ये जो डॉलर ऊपर चला जाता है, रुपया नीचे चला जाता है, महंगाई होती है, ये सब उससे कनेक्टेड हैं। और
اور اس کی بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ پاکستان میں ہم نے وہ رول آف لا نہیں دیا لوگوں کو جو باہر سے آ کے انویسٹ کرے. وزیر اعظم نے کہا قبضہ گروپ نہیں چاہتا نظام میں بہتری آئے، ٹیکنالوجی کے استعمال سے لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں گے. شامل کرتے ہیں اگلی خبر. الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے استعمال اور بیرون ملک پاکستانیوں کو ووٹ کے حق کا بل قائمہ کمیٹی نے مسترد کر دیا. سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے پارلیمانی امور نے ملک میں آئندہ ہونے والے عام انتخابات میں الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے استعمال اور بیرون ممالک میں مقیم پاکستانیوں کو ووٹ کا حق دینے سے متعلق بل کو مسترد کر دیا. حزب اختلاف کی جماعتیں الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے استعمال کو یکسر مسترد کر چکی ہیں اور ان سیاسی جماعتوں کا کہنا ہے کہ آئندہ انتخابات میں الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا استعمال الیکشن چرانے کے مترادف ہے. الیکشن کمیشن نے بھی اس مشین کے استعمال پر اپنے تحفظات کا اظہار کیا اور اس حوالے سے 37 نکات تحریری طور پر قائمہ کمیٹی کے حوالے کیے. اسی حوالے سے دیکھتے ہیں یہ خصوصی رپورٹ. پی ٹی آئی سینیٹر اعظم سواتی کا الیکشن کمیشن پر پیسے پکڑنے کا الزام. سینٹ قائمہ کمیٹی برائے پارلیمانی امور کے اجلاس میں سینیٹر اعظم سواتی نے کہا کہ پارلیمنٹ کا مذاق بن رہا ہے. الیکشن کمیشن نے پیسے پکڑے ہوئے ہیں. الیکشن کمیشن ماضی کے انتخابات میں دھاندلی کراتا رہا. آئین سے الیکشن کمیشن کو نکال دینا چاہیے. تاج حیدر کی زیر صدارت اجلاس میں مختلف بلز پر بحث کے دوران الیکشن کمیشن کا خط پیش کیا گیا جس میں الیکٹرانک ووٹنگ مشین پر اعتراضات اٹھائے گئے تھے. اس دوران وفاقی وزیر ریلوے اعظم سواتی غصے میں آ گئے اور کہا کہ الیکشن کمیشن کے کہنے پر فنڈز رکھے مزید دینے کو تیار ہیں مگر اس نے حکومت کو قربانی کا بکرا بنا دیا ہے. اعظم سواتی کے ریمارکس پر الیکشن کمیشن حکام اجلاس سے واک آؤٹ کر گئے. معاملے پر حکومتی سینیٹرز نے اپوزیشن اور الیکشن کمیشن کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا. کلوز بائی کلوز بات کرنا چاہتے تھے تو ادھر اپوزیشن نے کہا کہ نہیں جی ہم ڈسکس نہیں کرتے ہیں, تو اس وجہ سے پھر ہمیں اٹھنا پڑا. ہمارا کام ہے ان کو ریسورسز دینا, ہمارا کام ہے ان کو ماحول دینا, لیکن وہ ٹچ سے مس نہیں ہو رہے. اپوزیشن سینیٹرز کا کہنا تھا کہ حکومت نے جان بوجھ کر ماحول خراب کیا. کنسنسس کے ساتھ طے ہوا کہ جو امینڈمنٹس آئین سے متصادم ہیں اس پہ الیکشن کمیشن نے بھی ہمیں کہا اور وزارت بھی مانی کہ ہاں یہ آئین سے متصادم ہیں, وہ ساری ریجیکٹ کر دی گئی ہیں. مجھے بڑا افسوس ہے کہ یہ پارلیمنٹری کمیٹی کے اندر اس طرح کے الفاظ ایک انڈیپینڈنٹ کانسٹیٹیوشنل باڈی کے خلاف نہیں کہنے چاہیے. حکومتی ارکان نے کمیٹی سے واک آؤٹ کیا تو اپوزیشن نے یک طرفہ ووٹنگ کرتے ہوئے دونوں بل مسترد کر دیے. بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب. بجلی کی قیمتوں میں کئی گنا اضافے سے تنگ آئے پاکستانیوں کو وزیر برائے سائنس و ٹیکنالوجی شبلی فراز کی طرف سے ایک خوشخبری سنا دی گئی. شبلی فراز کا کہنا تھا کہ ہم نے مقامی سطح پر ایک ایسی ٹیکنالوجی تیار کر لی جس کی مدد سے بجلی کے بلوں میں 60% تک کمی آ جائے گی. ان کا کہنا تھا کہ اس ٹیکنالوجی کے استعمال سے واٹر پمپ, پنکھوں اور دیگر آلات کے چلنے میں بجلی کی بچت ہوگی اور نتیجتاً لوگوں کا بل کم آئے گا. شبلی فراز نے کہا کہ یہ ٹیکنالوجی بجلی سے چلنے والی اشیاء کی تیاری میں استعمال کی جائے گی, بلکہ وفاقی حکومت اس ٹیکنالوجی کے حامل پنکھے, واٹر پمپ اور دیگر آلات تیار بھی کر چکی ہے. یہ آلات 40 سے 60% کم بجلی خرچ کرتے ہیں. اس طریقے سے جو بجلی بچے گی اسے صنعتوں اور دیگر شعبوں میں بروئے کار لایا جا سکے گا. ان کا کہنا تھا کہ بجلی خرچ کرنے والے آلات کی تیاری کا پروجیکٹ وزیراعظم عمران خان کی ہدایت پر شروع کیا گیا. شامل کرتے ہیں اگلی خبر. ادارہ شماریات کے مطابق ایک ہفتے کے دوران مہنگائی کی شرح میں 1.37% اضافہ ریکارڈ کیا گیا, جس سے ملک میں مہنگائی کی مجموعی شرح 13.64% ہو گئی, جبکہ کم آمدن والے افراد کے لیے مہنگائی کی شرح 17.20% پر پہنچ گئی. ادارہ شماریات کی رپورٹ کے مطابق ایک ہفتے میں 24 اشیاء کی قیمتوں میں اضافہ ہوا اور 5 اشیاء کی قیمتیں کم ہوئیں, جبکہ 22 اشیاء میں استحکام رہا. رپورٹ میں بتایا گیا کہ آٹے کا 20 کلو کا تھیلا اوسطاً 57 روپے 85 پیسے مزید مہنگا ہو گیا. زندہ مرغی کی فی کلو قیمت میں 15 روپے 27 پیسے اضافہ ہوا. نیوزی لینڈ کرکٹ ٹیم 18 سال بعد دورہ پاکستان پر اسلام آباد پہنچ گئی. پاکستان کرکٹ بورڈ کے مطابق پوری قوم کی طرح مینز اور ویمنز کرکٹرز بھی 18 سال بعد نیوزی لینڈ کرکٹ ٹیم کی پاکستان آمد پر مسرور ہیں. دونوں ممالک کے مابین 3 ون ڈے انٹرنیشنل اور 5 T20 انٹرنیشنل میچز پر مشتمل سیریز کا آغاز 17 ستمبر کو راولپنڈی میں ہوگا. سیریز میں شامل تینوں ون ڈے انٹرنیشنل میچز 17, 19 اور 21 ستمبر کو پنڈی کرکٹ اسٹیڈیم, جبکہ 25 ستمبر سے شروع ہونے والی 5 T20 انٹرنیشنل میچز پر مشتمل سیریز کے تمام میچز قذافی اسٹیڈیم لاہور میں کھیلے جائیں گے. اس حوالے سے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ.
یہ تھا اس ہفتے کا کاسموپولیٹن. امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا. مجھے رضیہ خان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.